बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप को एक निहायत अहम और फैसला कुन पैगाम दिया है। अब जरा पूरी तवज्जो के साथ सुने कि वो पैगाम क्या है, क्योंकि इसके बाद इस बात में कोई इब्हाम बाकी नहीं रहता कि ईरान पर हमला किसी भी लम्हे हो सकता है। मामला कुछ यूं है कि अमेरिका ने इसराइल को एक वाज़ेह मौक़िफ़ से आगाह किया। डोनाल्ड ट्रंप ने साफ अल्फाज में कहा था, अगर तुम चाहते हो कि हम ईरान पर हमला करें, वहां की हुकूमत को तबाह करें, फौजी अड्डों को नेस्तो नाबूद करें, तो फिर इसके नताइज के लिए भी तैयार रहना होगा। तुम्हारे शहर तबाह हो जाएंगे, तुम्हारे हेडक्वार्टर्स खत्म हो जाएंगे, तुम्हारी फौज बर्बाद हो जाएगी, निवातम बेस उड़ा दी जाएगी, दिमोना पर भी हमला हो सकता है और मशरिक़ वुस्ता में हमारे फौजी अड्डे रीगा गाशिया समेत हर जगह तबाह कर दिए जाएंगे। अगर तुम इस सब के लिए तैयार हो तो फिर हम हमला करेंगे। अब सवाल यह है कि इसराइल ने अमेरिका को क्या जवाब दिया। इसराइल की तरफ से जवाब आया, आप ईरान पर हमला करें। अगर ईरान की जानिब से हम पर बहुत बड़ा हमला होता है तो हमारे पास 700 बैलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाइलों को रोकने की सलाहियत मौजूद है। ताहम इस दौरान हमारे कई शहर तबाह हो सकते हैं, शहर के शहर बर्बाद हो जाएंगे, आईडीएफ से लेकर इंटेलिजेंस नेटवर्क तक सब कुछ खत्म हो सकता है। लेकिन इसराइल ने इसके साथ एक वाज़ेह शर्त भी रखी। उन्होंने कहा कि ईरान में हुकूमत का खात्मा हो जाना चाहिए, बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया जाए, न्यूक्लियर सहूलियात को मुकम्मल तौर पर नेस्तो नाबूद किया जाए, सब कुछ खत्म कर दिया जाए। उन्होंने मजीद कहा कि अगर इसके बदले इसराइल को बड़ी तबाही का सामना करना पड़े, हज़ारों लोग मारे जाएं, वसी पैमाने पर बर्बादी हो और मिसाइल हमलों से शहर के शहर उजड़ जाएं, तो हम दोबारा सब कुछ तामीर कर सकते हैं, दुनिया भर से लोगों को लाकर यहाँ दोबारा आबाद कर सकते हैं। लेकिन शर्त सिर्फ एक है, आप हमें इस बात की जमानत दें कि आप मिशन मुकम्मल करके ही वापस जाएंगे। हमला हो तो मुकम्मल हो, आधा अधूरा नहीं। इसी तनाजुर में नेतन्याहू ने ट्रंप को दो टोक अल्फाज में कहा, हम कीमत अदा करने के लिए तैयार हैं। याद रहे, पिछली बार जब हमला हुआ था तो सिर्फ 12 दिनों में 500 बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए थे। इस बार इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स बता रही हैं कि 2000 से ज्यादा मिसाइल दागे जा सकते हैं। इनके पास 8 से 10,000 मिसाइल मौजूद हैं। ऐसी सूरत हाल में हजारों मिसाइलों के साथ ड्रोन्स का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि पहला दिन ही सबसे बड़ा और शदीद हमले का दिन हो सकता है। आखिर में इसराइल ने ट्रंप को बिल्कुल साफ और वाज़ेह पैगाम दे दिया है, तुम हमला करो, मारो, आयतुल्लाह को निशाना बनाओ, हम अपने दिफाई निज़ाम के जरिए जितना रोक सकते हैं रोकेंगे। हमारी अहम शख्सियात ज़ेर ज़मीन हैं, जो मुमकिन होगा हम करेंगे, लेकिन तुम मिशन मुकम्मल किए बगैर वापस नहीं हट सकते। हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। यह है वो पैगाम जिसके बाद हालात की संगीनी खुद बोल रही है। अब असल बात यह है कि नेतन्याहू ने ट्रंप को बिल्कुल साफ अल्फाज में कह दिया है कि हम तैयार हैं। अगर पहले ही दिन हजारों मिसाइल और ड्रोन्स हमारी तरफ आते हैं तो हम अपने दिफाई निज़ाम से जितना रोक सकेंगे रोकेंगे, लेकिन तुम मिशन मुकम्मल किए बगैर वापस नहीं हट सकते। अब सवाल यह है कि बॉटम लाइन क्या है। अगर तेल की कीमतें आसमान को छूने लगे, आबनाए हॉर्मुज बंद हो जाए, आलमी मईशत हिल कर रह जाए, सोने की कीमतें तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच जाएं, सरमायाकार सोने की तरफ दौड़ पड़ें, बैंकों से पैसा निकलने लगे, अमरीकी बॉन्ड्स और स्टॉक मार्केट दबाव में आ जाएं और अमरीका की मईशत लरज उठे, तो इसके नतीजे में पूरी दुनिया एक बड़ी जंग की लपेट में आ सकती है। और इसी के लिए तैयारी की जा चुकी है। इजराइल वाज़ेह तौर पर कह चुका है कि सरमायाकार भी तैयार हैं, रियासत भी तैयार है, निज़ाम भी तैयार है। वो कहते हैं कि आप बस ये काम करें, बदले में अगर हमारी अहम शख्सियात मारी जाएं, आम लोग हलाक हों, बड़े पैमाने पर तबाही हो, साइबर हमले हों, हम इस सब के लिए तैयार हैं। लेकिन शर्त वही है कि आप हमें ये जमानत दें कि हुकूमत ख़त्म किए बगैर वापस नहीं जाएंगे, चाहे तबाही तुम्हारी हो या हमारी। अब मौजूदा सूरत हाल पर नजर डालें। अमेरिका ने F-35 तैयारे भेज दिए हैं और ये तैयारे अब नेवातम एयरबेस पर पहुंच चुके हैं। ये बिल्कुल नए तैयारे हैं और बड़ी तादाद में आए हैं। हकीकत यह है कि इजराइल ने बहुत पहले F-35 का ऑर्डर दिया था, जिनमें से तकरीबन 48 तैयारे लेने थे। अब वो तैयारे पहुंच चुके हैं और उन्हें मुकम्मल तौर पर ऑपरेशनल बनाने का अमल शुरू हो चुका है। जब भी अमेरिका से कोई नया सिस्टम या हथियार आता है, इसराइल उसे यहाँ लाकर अपग्रेड करता है, सिस्टम्स को इंटीग्रेट किया जाता है, ट्रेनिंग होती है, मुकम्मल जांच पड़ताल की जाती है और फिर ऑपरेशनल प्लान तैयार किया जाता है। ये तमाम मराहिल इस वक्त जारी हैं। इसी दौरान इसराइली आर्मी चीफ ने नेतन्याहू को ब्रीफिंग देते हुए कहा, हमारी तैयारी मुकम्मल है, आप बातचीत करें, रीडिप्लॉयमेंट हो जाएगी, बाकी तमाम इंतजामात हो जाएंगे, आप हमले की तैयारी करें, हम भी मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। यही वो लम्हा था जब नेतन्याहू ने दरअसल ग्रीन सिग्नल दे दिया। इसके बाद अमेरिका ने अगला कदम उठाया। सबसे पहले 2 एयरक्राफ्ट कैरियर्स तलब कर लिए गए हैं, जो 2 या 3 दिन में किसी भी वक्त खलीज फारस यानी ईरान के करीब पहुंच सकते हैं। इसके साथ साथ कार्गो तैयारे डियागो गार्सिया मिलिट्री बेस से सामान लेकर पहुंच रहे हैं। डिफेंस सिस्टम्स पहुंच चुके हैं। मल्टी डोमेन इंटेलिजेंस कलेक्शन का मुकम्मल सामान भी मुंतकिल कर लिया गया है।
یہ صرف ایک فوجی کارروائی نہیں ہے، یہ معاشی طور پر بھی تباہ کرنے کا منصوبہ ہے، سیاسی طور پر بھی کمزور کرنے کا ارادہ ہے اور پورے خطے کو عدم استحکام کی طرف دھکیلنے کی تیاری ہے۔ اس سب کے باوجود عرب ممالک کھل کر ان کے ساتھ کھڑے نظر نہیں آ رہے۔ اب ذرا ٹرمپ کی لڑائی کا لیول دیکھیں۔ دنیا کی تاریخ میں شاید ہی کسی صدر نے ایسا طرز عمل اختیار کیا ہو۔ فرانس کے صدر ایمینوئل میکرون نے ٹرمپ کو ایک پیغام بھیجا اور ٹرمپ نے وہ پورا پیغام دنیا کے سامنے لیک کر دیا۔ میکرون پیغام میں کہہ رہا تھا، دیکھو ٹرمپ، ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں، شام میں بھی، اور ایران پر جو حملہ تم کرنے جا رہے ہو اس میں بھی ہم تمہارے ساتھ مل کر کام کرنے کو تیار ہیں، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ تم گرین لینڈ کیوں لینا چاہتے ہو۔ اس کے جواب میں ٹرمپ نے کہا کہ G7 کی میٹنگ پیرس میں رکھو، یوکرین والوں کو بلاؤ، ڈنمارک والوں کو بلاؤ، شام والوں کو بھی، روسیوں کو بھی بلاؤ، سب کو بلا کر ایک ڈنر کرو اور معاملہ طے کر لو۔ سوچیں یہ کتنی خفیہ بات تھی کہ ایک صدر دوسرے صدر سے کر رہا تھا اور وہ پیغام دنیا کے سامنے لیک کر دیا گیا۔ ٹرمپ دراصل یہ دکھانا چاہ رہا ہے کہ دیکھو میں کتنا طاقتور ہوں، سب میرے سامنے جھکے ہوئے ہیں، گھٹنوں پر بیٹھے ہیں، جب چاہوں جسے چاہوں تباہ ہوں۔ یہی وہ ذہنیت ہے جو اس وقت دنیا کو ایک نہایت خطرناک موڑ پر لا کھڑا کر چکی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ٹرمپ کو ایران سے آخر مسئلہ کیا ہے؟ ایران کے بعد اسرائیل کا اگلا ہدف مقدس مقامات بن سکتے ہیں۔ سب سے پہلے فلسطین، اور اس کے بعد آپ خود بتائیں کیا وہ وہاں رکیں گے؟ شام جا چکے، پھر لبنان کی باری آئے گی اور اس کے بعد پھر مسلمانوں کی باری ہوگی۔ اگلا نمبر مسلمانوں کا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک وقت تھا جب محمد بن سلمان اور سعودی عرب ایران کے معاملے میں نہایت سخت موقف رکھتے تھے۔ انہوں نے کھل کر کہا تھا کہ اگر ایران ایٹمی طاقت بنا تو ہم بھی بنیں گے، لیکن اب صورتحال بدل چکی ہے۔ سعودی عرب یہ بات سمجھ چکا ہے کہ ایران ان کا قطعی دشمن نہیں بلکہ ایک برادر ملک ہے۔ وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ اگر ایران میں کوئی بڑی تبدیلی آئی تو اس کے اثرات پورے خطے میں پھیل جائیں گے۔ تیل کی قیمتیں 30 سے $35 فی بیرل تک گر سکتی ہیں، جو ان کی معیشت کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا۔ سعودی عرب یہ بھی سمجھتا ہے کہ ایران کے بعد اسرائیل باقی عرب ممالک کو بھی نہیں چھوڑے گا، کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ اسرائیل وہ واحد ملک ہے جس سے پوری امت مسلمہ خوفزدہ ہے۔ یہ بات کھلے عام کہی جا سکتی ہے سوائے ایران کے۔ ایران کے علاوہ کسی میں یہ جرت نہیں کہ وہ اتنی بڑی تعداد میں میزائل داغ سکے۔ اس حقیقت کو اچھی طرح سمجھ لیجئے۔ ایران کے سوا کسی کے پاس اتنا دم خم نہیں کہ وہ اسرائیل پر براہ راست حملہ کر سکے۔ نہ کسی کی فوج جائے گی، نہ ایئر فورس، نہ نیوی۔ حزب اللہ نے ایک وقت میں لڑائی کی، حماس تو اندرونی سطح پر سرگرم ہے۔ انہوں نے مزاحمت کی مگر وہ کامیابی حاصل نہ کر سکے جو ہونی چاہیے تھی۔ ان کا نقصان بہت زیادہ ہوا۔ یہ ایک الگ بحث ہے کہ 7 اکتوبر کو جو کچھ ہوا اس کی وجہ سے آپریشن ناکام ہوا یا نہیں۔ اسرائیل نے خود حملے روکنے کا فیصلہ نہیں کیا، یہ سب تاریخ کا حصہ بن چکا ہے۔ لیکن اصل حقیقت یہی ہے کہ ایران کے علاوہ اب کوئی طاقت باقی نہیں رہی جو یہ سب کر سکے۔ اب امریکہ دراصل اسرائیل کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ آنے والی لڑائی صرف میزائلوں تک محدود نہیں ہوگی۔ اس میں چین ایران کے ساتھ کھڑا ہے، روس بھی اس کے ساتھ ہے۔ ایسے حالات میں یہ اتنا آسان نہیں کہ بس حملہ کر دیا جائے اور سب کچھ ختم ہو جائے۔ امریکہ کہتا ہے اگر تم قیمت ادا کرنے کو تیار ہو تو ٹھیک ہے۔ نتن یاہو چاہتا ہے کہ حملہ ہو مگر محدود نہیں۔ ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہم محدود سٹرائک کریں گے، یعنی ایک چھوٹا حملہ، فتح کا اعلان، اور آیت اللہ کی حکومت محفوظ رہے گی۔ لیکن نتن یاہو نے صاف کہا، نہیں، مجھے مکمل جنگ چاہیے، پورا خطہ تباہ ہونا چاہیے، کیونکہ اس کے بعد قطر کی طرف جانا ہے، ترکی کی طرف جانا ہے، اور سعودی عرب بھی انہیں پسند نہیں۔ اسی لیے نتن یاہو سے پوچھا گیا، کیا تم ایران کے حملے کی قیمت ادا کرنے کو تیار ہو؟ جواب آیا، ٹھیک ہے، ہم تیار ہیں، 700 میزائلوں تک ہم برداشت کر سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ معاملہ 700 میزائلوں سے آگے نکل جائے۔ پچھلی بار 12 دن میں 500 میزائل داغے گئے تھے۔ اب اگر 15 یا 16 دن میں 700 میزائل آتے ہیں تو ہم اس صورتحال کو سنبھال لیں گے۔ ان کے مطابق جنگ زیادہ سے زیادہ 16 دن تک چل سکتی ہے، اس سے زیادہ ان کی صلاحیت نہیں۔ یعنی 16 دن میں جو کرنا ہے وہی کرنا ہے، تباہی کرنی ہے تو کر لو، اس سے آگے کوئی گنجائش نہیں۔ اب ٹرمپ لڑائی کے لیے تیار بیٹھا ہے، آگے کیا ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن ایک بات پتھر پر لکیر ہے، یہ جنگ ہونے والی ہے اور دنیا کی کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی۔